बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। रात आंखें बंद करके ये अमल करो, फिर इसी हालत में सो जाओ। सुबह आंख खुलने से पहले महबूब की कॉल आएगी। 100% गारंटी शुदा। अगर आप रात को बात नहीं कर सकते तो फिर आपको लाजमी है कि आप अपने मोबाइल को साइलेंट ज़रूर लगाएं। नहीं तो फिर पूछेंगे भाई रात को किसका फ़ोन आता रहा है। ठीक है, तो अगर आप बात कर सकते हैं तो फिर बेशक आप उसको ओपन रखें। जब कॉल आई बात करनी हो तो ज़रूर बात करें, लेकिन कोशिश करें कि इस रात जिस रात ये आप अमल करें उस रात उससे बात मत करें। सूरज निकलने के बाद फिर आप बेशक चाहें तो उससे बात कर सकते हैं। और ये अनब्लॉक और कॉल के वाले से राब्ता बहाल करने के वाले से बहुत सारे मेरे वज़ाइफ हैं जो मैंने दिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा फ़ायदा होता है। अब तो लोग यहाँ तक कहने लग पड़े मुझसे कि राब्ते बहाल हो गए, सब कुछ हो गया, अब अगला स्टेप चलाएं कि वो शादी के लिए भी राज़ी हो जाए। लेकिन जहाँ बहुत सारों के हो जाते हैं वहाँ बहुत सारों के रहते हैं, तो वो भी अमल साथ साथ देते हैं कि ताकि आगे शादी की, क्योंकि अब अक्सरियत अब मुझे इस चीज़ पे आ गई है कि उन सब कि वो शादी के लिए नहीं मान रहा। ठीक है, तो वो एक दफ़ा शादी के लिए मान जाए और हमने यहीं ही करना है। अब मैंने एक चीज़ नोट की है कि जो ख़ासकर हमारी बहनें हैं, ख़वातीन हैं, वो एक जगह जहाँ कमिटमेंट हो जाती हैं, फिर उनकी कोशिश होती है कि यार चाहे वो ख़राब हो गया, बात नहीं कर रहे, इसी को ठीक कर लें। लेकिन हमारे जो भाई हज़रात होते हैं वो एक गाड़ी छूटती है तो कहते हैं दूसरी गाड़ी के इंतज़ार के अंदर होते हैं। नाराज़ नहीं होइएगा, वैसे एक बात कर रहा हूँ। और ये अल्लाह ताला ने एक औरत के अंदर एक ये चीज़ डाली हुई है कि वो जिसके साथ एक दफ़ा कमिटमेंट हो जाती है तो वो मतलब ये भी क्या बात है कि सारी उंगली एक जैसी नहीं होती, होते हैं। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो ये ऐसा नहीं है, क्योंकि मेरे पास जो ज़्यादातर आती हैं वो बहनें आती हैं, भाई भी आते हैं, बहुत सारे आते हैं, लेकिन वो जो ज़्यादातर होती हैं वो अपनी एक को, चाहे वो ख़राब है, उसने खुदा न ख़वास्ता मारा भी है, लड़ाई की है, झगड़ा किया है, लेकिन वो उसी को ठोक बजा के ठीक करना चाहते हैं कि अब जो है इसी को ही हमने करना है। और वो उसपे एक मुझे लतीफ़ा सा याद आ गया, शायद आपको मैंने सुनाया भी हो। तो वो यानी इस हद तक वो होती हैं कि हमारा एक ही जो है वो हमारे साथ ही हो और हमारे साथ ही रहे और अच्छा रहे, वही उसी के साथ हमने ज़िंदगी को गुज़ारना है। अब इतनी इसके अंदर आगे होती हैं कि वो अपने मर्द के साथ हर चीज़ बर्दाश्त करेंगी, लेकिन किसी दूसरी को वो कभी बर्दाश्त नहीं करती। तो वो एक औरत थी, तो उसका शौहर कुछ टाइम से ना रात को देर से आने लग पड़ा। तो उसने अपनी सास से यानी अपने शौहर की माँ से बात की कि आपका बेटा जो है ना वो आजकल रात को देर से आने लग पड़ा है, 12-12 1-1 बजे आ रहा है, तो क्या है ये? तो वो उसकी जो लड़के की शौहर की माँ थी, तो उसने कहा कि बहू ध्यान करी वो किसी और के चक्करों में ना पड़ गया हो। वो उस दिन काफ़ी रात हो गई थी, नहीं पहुँचा, तो उसने कहा अम्मा जी कोई अच्छी-सी बात करो, हो सकता है ट्रक के नीचे आके मर गया हो। यानी ये बर्दाश्त है कि वो ट्रक के नीचे आके मर जाए, लेकिन ये बर्दाश्त नहीं है कि वो किसी दूसरे के तरफ देखे, सोचे, उसकी तरफ साइड हो जाए। तो ये एक अच्छी चीज़ भी है, एक जो अल्लाह ताला ने एक नस्ल और एक चीज़ को करना है ना, तो वो अगर इतनी सख्ती वाली चीज़ ना होती तो शायद ये जो नस्लें इतनी ज़्यादा महफूज़ ना रह सकती। तो ये कुदरत है, उसने अपना निज़ाम चलाना है। और इसी तरह होता है जो हम मर्द ज़ात शादी से पहले रात 1-1 2 बजे बाहर होते हैं, तो शादी के बाद वो 8 बजे घर में ही घुस रहे होते हैं और कहीं बाहर हैं तो फ़ोनें आ जाती हैं घर वापस आ जाएँ, तो वो काफ़ी सारे इसीलिए कहा जाता है जो शादी होती है ये इंसान का 50% जो है वो उसको मुकम्मल कर देती है, उसको गुनाहों से इस चीज़ों से महफूज़ रख देती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो एक फरमाने वाली भी है कि अगर बाहर तुम्हारी किसी पे नज़र पड़ती है या इस शहवत के अंदर किसी में है, तो अपनी बीवी के पास चले जाओ, जो उसके पास है वो इसके पास भी है, ठीक है? तो इससे इंसान का आधा कम से कम ईमान जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो ये बात कहीं और है तो वो कहीं और चली जाएगी, तो इसी पे ही हम टॉपिक पे रहते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि वो आपसे बेशक आपने लड़ाई की है आपकी वजह से, लेकिन वो खुद कॉल करेगा, मैसेज करेगा, एक्सक्यूज़ करेगा और वो बात करनी जो है वो अच्छे तरीके से शुरू करेगा। कौन-सा अमल है, कैसे करना है, इस वीडियो के अंदर अभी शेयर करूँगा। आपसे गुज़ारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक़्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं
تو ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو آپ نے فالو ضرور کرنا ہے، اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ ضرور لکھنا ہے۔ تو ابھی چلتے ہیں، عمل سے پہلے چند لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اور ہر ایک انسان اس کی اپنی ایک مراد ہے، حاجت ہے، خواہش ہے۔ تو آپ کی بھی کوئی مراد ہے، حاجت ہے، خواہش جو پوری نہیں ہو رہی ہے، آپ چاہتے ہیں وہ پوری ہو جائے، تو آپ ہمیں کمنٹس کے اندر بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا کی جائے گی۔ اور آج جن کے لیے دعا کی جا رہی ہے ان پر آمین کہیں گے، کل یہی لوگ آپ کی دعا کے اوپر آمین کہیں گے۔ لکھ سکتے ہیں، ضرور لکھیے گا، ادروائز زبان سے یا دل سے ضرور، ہمیں ہر ویڈیو کے اندر کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا کہ آپ لوگوں کے دل کے اندر یہ اتنی چیز رچ بس جائے کہ بجائے ہم کسی سے حسد کریں، جلے ضد کریں، اس سے بہتر ہے کہ ہم دعائیں دینے والے بن جائیں، کیونکہ حسد سے اپنا ہی نقصان ہے، لیکن دعا سے ہمارا اس کا تو فائدہ ہوگا ہی ہوگا، 10 گنا بڑھ کے ہمارا فائدہ ضرور ہوگا۔ تو آج کی جو پہلی دعا ہے، کہتے ہیں آپ لوگ پلیز میرے لیے دعا کیجئے، میرا پیار مجھے مل جائے، آمین۔ تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا پیار، ان کی محبت ان کو نصیب فرما دے، جلد سے جلد یہ دو محبت کرنے والے ایک ہو جائے، اور ان کی شادی میں جو بھی رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دے، شادی کے بعد بھی اپنے پیار کے ساتھ ہنسی خوشی جو ہے وہ زندگی کو گزارے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ مفتی صاحب دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں بہت پریشان ہوں، دعا کرے اللہ میرا نکاح میری محبت سے کروا دے، آمین۔ گھر والے نہیں مان رہے، پلیز۔ تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محبت، ان کا پیار، ان کا نصیب فرمائے، جلد سے جلد گھر والے مان جائے، اور غیب سے ایسے اسباب پیدا فرما دے کہ ان کے گھر والے خود ان کا وہاں پہ رشتہ کرا دیں، اور جن سے محبت کرتی ہیں اسی سال کے اندر اللہ تعالیٰ ان کا رشتہ پکا کرائے، شادی کرائے، شادی کے بعد ان کے ساتھ جو وہ ہنسی خوشی پیار کے ساتھ اپنی زندگی کو گزار سکے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ آپ نے رات کو ہر ایک کام سے فارغ ہو جانا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے وضو کر لینا ہے، اگر وضو نہیں بھی ہے تب بھی اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں، بٹ وضو کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، ویسے بھی رات سونے سے پہلے وضو کرنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے بستر پہ لیٹنا ہے، اور دائیں کروٹ پہ لیٹے، اور اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے درود ابراہیمی۔ یہ آپ ہر چیز سے فارغ، کہ رات کو کوئی وظائف اعمال کرتے ہیں وہ بھی کر لیں، ان سے فارغ ہو جائیں، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم نماز کے اندر دوشی پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ جو بھی آپ کو بتاؤں گا کم از کم 515 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، کم سے کم، اور آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہے۔ اب بہت ساری بہنیں اور بھائی کہتے ہیں کہ ہم سو جاتے ہیں، تو اگر سو جائیں کوئی پرابلم نہیں ہے، ٹھیک ہے، جاگ رہے ہیں تو آپ نے وہ کاؤنٹ پوری کرنا ہے، سو بھی جائیں گے تب بھی آپ کو اس کا ملے گا، اور یہاں تک کہ انشاءاللہ خواب کے اندر بھی آپ کو خوشخبریاں ملے گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ پڑھنا ہے، وہ میں آپ کی اسکرین کے اوپر بتا دیتا ہوں، پھر اس کی میں آپ کو مزید تفصیل دیتا ہوں۔ آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا مسبب الاسباب بحق کی ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ پڑھنا ہے 515 مرتبہ۔ جب پورا ہو جائے گا اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، یا مقلب القلوب قلب قلبہ الی فلاں علی حب فلاں۔ یہ ایسے الفاظ ہیں، یا یہ ہر عمل کے ساتھ کیا کریں، کوئی بھی محبت کا عمل کر رہے ہیں تو لاسٹ میں 3 7 11 مرتبہ اس کو لازمی پڑھ لیا کریں، یا مقلب القلوب قلب قلبہ الی فلاں علی حب، پہلے فلاں پر محبوب کا نام، دوسرے پر اپنا اپنے نام لینا، لینے کے بعد آپ کے پاس تصویر ہے، تصور میں اس کے اوپر دم کر کے آپ سو جائیں، اور اگر پاس تصویر نہیں ہے یا رکھ دی ہے تو پھر لینے کی ضرورت نہیں ہے، تصور میں دم کریں، اور کوشش کریں اس کے بعد اپنی آنکھوں کو نہ کھولیں، اور اسی حالت کے اندر پھر سو جائیں، اور صبح اٹھ کے دیکھیے گا کہ آپ کے موبائل کی 100% بیٹری بھی لو ہو چکی ہوگی، اتنی کالیں آ جائیں گی آپ کو، اور انشاءاللہ آگے جو بات ہو جائے پھر اس حساب سے آپ اپنی بات اس کو چلا سکتے ہیں، اور جن کی شادی کی رکاوٹیں مسائل، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانی پیدا فرمائے۔ یہ عمل 3 7 11 دن آپ اس کو اپنے اکارڈنگ کر سکتے ہیں، جب آپ کو فائدہ ہو جائے آپ اس عمل کو روک سکتے ہیں، تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔